الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء قال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي العاشمي المدني الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سنا گو پت پتا ہے خدا یا دم بدم تیرا زمین و آسمان تیرے یہ موجود و عدم تیرا جو دنیا میں تیرا کھا کر شکوے کرے یا رب تعجب ہے کہ اس پر بھی ہو لطف و کرم تیرا جو تو میرا تو سب میرا فلک میرا زمین میری اور اگر تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری واجب الاحترام عزیزان گرامی آپ کے سامنے قرآن کریم فرقان مجید کی 22 پارے کی سورہ فاطر کی آیت نمبر 28 تلاوت کی اور سرکار دو عالم تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ پیش کی۔ اس آیت میں علم اور اہل علم کی فضیلت کو یا ایک خاصیت کو بتایا گیا۔ آج علم اور اہل علم کی فضیلت پر کچھ گزارشات کرنا چاہوں گا۔ اس کی دو بنیادی وجہ ہیں۔ ایک وجہ یہ ہے کہ دنیا میں فتنے بڑھتے جا رہے ہیں۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے قیامت کے قریب فتنے اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح یا تسبیح کے دانوں کی طرح پے در پے آئیں گے اور گریں گے۔
जैसे तस्बीह की लड़ी को, धागे को अगर काट दिया जाए तो वो तस्बीह के दाने मुतवातिर और मुसलसल गिरते रहते हैं नॉन स्टॉप, इसी तरह फितने आते रहेंगे। हर फितना पहले फितने से ज़्यादा ख़तरनाक होगा, यहाँ तक कि अच्छे खासे दीनदार साहिब इल्म व अमल रासिख अकीदे के हामिल लोग भी शजदर और हैरान मबहूत से रह जाएंगे कि ये हो क्या रहा है। इन फितनों से बचने के लिए इंसान के पास इल्म का होना ज़रूरी है, और वो इल्म जो कुरान और हदीस को मतलूब है, वो इल्म जो अल्लाह और रसूल को मतलूब है, वो इल्म जो अल्लाह की मारिफत के रास्ते पर इबादत कराते हुए जन्नत में दाखिल कर दे, वो इल्म जिससे दिल की दुनिया रोशन हो, वो इल्म जिससे दिल को इत्मीनान और सेटिस्फेक्शन हो, वो इल्म जो नफ्स और शैतान के मुकाबले के लिए आपको तोशा और गिज़ा फराहम करे, वो इल्म कुरान और हदीस का इल्म है। और उस इल्म के दाखले मदारिस में आजकल में शुरू है, इसीलिए इल्म और अहले इल्म की फजीलत और फवाइद को सुनाने का मकसद ये है कि हम अज़म करें कि हमने किसी ना किसी दर्जे में तालिब इल्म बनना है, बनाना है। हिफ्ज़ करें, तजवीद से कुरान पढ़े, 8 साल आलिम कोर्स करे, 4 साल आलिम कोर्स करे, 2 साल आलिम कोर्स करे, 1 साल आलिम कोर्स करे, तालीम बालिगान में शरीक हों, किसी न किसी दर्जे में हमने अपना नाम तालिब इल्म की फहरिस्त में डालना है, ये अज़म आज करके उठना है। हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ियामत की बहुत सी अलामात बतलाई, उसमें एक निशानी ये है, इन्न मिन अशराति सा अयुरफ़ाल इल्म वयस्बुतल जहल। क़ियामत की निशानियों में से एक निशानी इल्म उठ जाएगा और जहालत फैल जाएगी। आप कहेंगे साइंस तो रूबा तरक्की है, टेक्नोलॉजी तो दिन ब दिन आगे बढ़ रही है, इल्म के रिसोर्सेज और ज़राए में इजाफा हो रहा है, पहले हज़ारों किताबों के लिए बहुत बड़ी जगह दरकार होती थी, अब तो डिजिटल लाइब्रेरी के ज़रिए से छोटी सी चिप में और मेमोरी कार्ड में आपकी हज़ारों किताबें महफूज हो जाती हैं, तो इल्म तो बढ़ रहा है। तो इस बात को समझ ले कि इल्म से मुराद कुरान और हदीस का इल्म है, वो कम हो रहा है। हर आदमी फेसबुक और सोशल मीडिया का मुफ्ती बना हुआ है, लेकिन फतवा क्या होता है, तफसीर क्या होती है, हदीस क्या होती है, फिका किसको कहते हैं, तारीख क्या है, इल्मे मानी क्या है, इल्मे बयान क्या है, इल्मे आदाद क्या है,
فلسفہ اور منطق کیا ہیں، حکمت کسے کہتے ہیں، میراث کا علم کیا ہے، حلال حرام، آئلی قوانین اور معاملات کیا ہیں، اس کا بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں۔ قرآن کریم کی ایک آیت ہے، فرمائے یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الآخرت ہم غافلون، یہ دنیا کی بہت سی چیزوں کو جانتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ریسرچ کرتے ہیں، لیکن آخرت کی موٹی موٹی باتوں سے غافل ہیں۔ بھائی موبائل کیا ہے، میموری کارڈ کیا ہے، چپ اور سم کیا ہے، ٹی وی اور وی سی آر کیا ہے، ڈش اور کیبل کیا ہے، اور موسم کیسے تبدیل ہوتا ہے، اور بیماریوں کی کتنی قسمیں ہیں، اور لیبورٹریز اور ٹیسٹ کے کیا کیا طریقے ہیں، یہ ساری چیزیں ہمیں معلوم ہیں، لیکن اس اچھے خاصے دنیاوی تعلیم رکھنے والے سے آپ میراث کا چھوٹا سا مسئلہ پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ آپ حلال حرام کی موٹی موٹی باتیں پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ آپ نماز کے فرائض واجبات مفسدات پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ آپ دعائے قنوت کے صحیح تلفظ یا اس کا ترجمہ پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ آپ سجدہ سہو کے مسائل پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ آپ روزہ کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے یا مکروہ ہوتا ہے پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ 10 دفعہ حج کرنے والے حاجی صاحب سے آپ حج کی شرطیں پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ 60 سال سے نماز پڑھنے والے بزرگ سے آپ غسل وضو کے فرائض نماز کی شرطیں پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ کاروبار کرنے والے کروڑ پتی آدمی سے آپ جائز ناجائز، حلال حرام، پاکی ناپاکی کی 2-4 بنیادی باتیں پوچھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ آپ کسی اچھے خاصے ڈگری ہولڈر کوالیفائیڈ آدمی سے قرآن پڑھوا کر دیکھ لیں، لگ پتہ جائے گا۔ آپ اپنے آپ کو مسلمان، پکا مسلمان، عاشق رسول کہنے والے سے نبی کی ایک حدیث عربی میں پوچھ لے، لگ پتہ جائے گا۔ آپ کسی بہت بڑے بیوروکریٹ سے، آکسفرڈ کے ڈگری ہولڈر سے آپ مسنون دعائیں عربی میں پوچھ لے، اس کا محل پوچھ لے، لگ پتہ جائے گا۔ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون، دنیا کی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ریسرچ کرنے والے کو آخرت اور دین کی موٹی موٹی باتوں کا علم نہیں، یہ قیامت کی نشانی۔ اور پھر افسوس اس بات پر کہ فتوے دینے میں یہ مفتی سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے۔ آپ کسی مفتی کے پاس دارالافتاء جائیں تو وہ آپ کو کہے گا آپ کا مسئلہ کیا ہے، لکھ کر دے، پھر وہ اس کو پڑھ کے 2-4 سوالات پوچھے گا، پھر گواہوں کا پوچھے گا، پھر کہے گا میں 2-3 دن اس پر ورک کروں گا، آپ 3 دن بعد آنا۔ 10-12 سال مدرسوں میں پڑھنے والے، اچھا قرآن یاد کرنے والے، سینکڑوں حدیثوں کو سینے میں محفوظ کرنے والے، گھنٹوں
گھنٹوں فقہ کے مسائل ڈسکس کرنے والے وہ مفتی بھی فتویٰ دینے کے لیے ٹائم مانگ رہا ہے، لیکن ہیئر ڈریسر بال کاٹتے ہوئے فوراً کہتا ہے یہ مسئلہ ایسا ہے، موچی جوتے پر گانٹھ لگاتے ہوئے فوراً کہتا ہے اس مولوی نے غلط کیا، کپڑا بیچنے والا ناپتے ہوئے دو چار فتوے لگا ہی دیتا ہے، کیا سبزی والا، کیا فروٹ والا، کیا رکشے والا، کیا ڈرائیور، کیا کنڈکٹر، کیا ہیئر ڈریسر، کیا تاجر، کیا بزنس مین، کیا مزدور، کیا دکاندار دین پر ایسے فتوے داغ رہا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کے قریب اللہ علم اٹھا لے گا، کیسے؟ کتابیں ہوا میں آسمان کی طرف چلی جائے گی؟ نہیں، ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا ولاقی یقبض العلم بقبض العلماء، علم اٹھ جانے کا مطلب راسخ علماء دنیا سے چلے جائیں گے، پختہ علم رکھنے والے دنیا سے چلے جائیں گے، نتیجتاً اتخذ الناس رؤوساً جهالا، لوگ اپنا مقتدا پیشوا رہبر رہنما لیڈر قائد کس کو بنائیں گے؟ جاہل کو، جاہل سے مراد ڈاکٹر ہوگا، انجینئر ہوگا، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہوگا، سائنٹسٹ ہوگا، آکسفرڈ ہارورڈ سے پڑھا ہوا ہوگا، لیکن دین کے اعتبار سے جاہل ہوگا۔ فسئلوا، لوگ ان سے مسئلے پوچھیں گے، وہ بغیر علم کے فتوے دیں گے، خود بھی گمراہ آپ کو بھی گمراہ کر دیں گے۔ سچ بتاؤ، اس حدیث کے مطابق آج سب کچھ ہو رہا ہے یا نہیں؟ ایک ایک چیز میرے آقا نے ایسے بتائی جیسے کھلی کتاب سامنے موجود تھی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اسی لیے میرے محترم دوستو فرمائے قیامت کی ایک نشانی، علم اٹھ جائے گا جہالت پھیل جائے گی۔ اور ایک حدیث بڑی عجیب آپ کو سناتا ہوں، فرمایا قیامت کے قریب اسلام پرانا ہو جائے گا جیسے کپڑا پرانا ہوتا ہے۔ اب اس کا ایک مطلب کہ ہو سکتا ہے قیامت کے قریب ایسا زمانہ آئے جو حدیث میں ہے کہ علم اٹھ جائے گا، علماء چلے جائیں گے، لوگ جاہلوں کو اپنا مفتی بنا کر مسئلے پوچھیں گے، وہ مس گائیڈ کریں گے، دونوں اس راستے پر جا رہے ہیں گمراہی کے راستے پر۔ لیکن ایک مطلب یہ، آج بھی ہمارے ساتھی ہیں اسلام آباد کے، ان کے تبلیغی اسفار بہت ہوتے ہیں، تو وہ افریقہ کے ایک ملک میں گئے، اس کا نام بھی لیا لیکن وہ بڑا پسماندہ سا علاقہ ہے، وہ نام یاد نہیں رہتا، تو وہ جزیروں کے اندر گاؤں ہیں، کہاں ہم نے اپنی کشتی وہاں خریدی، جزیروں میں جا کر کام کرتے تھے، وہاں جنگلی جانوروں کا بھی ڈر، کشتی ڈوبنے کا بھی خطرہ، کبھی کھانا بھی نہیں ملے، بیمار ہو جائے تو ہاسپٹل بھی دور، لوگ نقصان بھی پہنچا سکتے، لیکن وہ دین کی دعوت لیے در در پھر رہے۔ تو کہا کہ ہم ایک جزیرے سے دوسرے جزیرے جا رہے تھے، بہت بڑا سمندر تھا، تو کہا دور ایک جزیرے پر وہ ہمیں ایک عورت اور دو چار مرد نظر آئے، تو ہم نے کہا کہ وہاں بھی چلے جاتے ہیں، ساتھیوں نے کہا جی ہمارے دو دن باقی ہے، ہم نے بہت کام کر لیا، بس واپس چلتے۔ کہا میں نے کہا نہیں نہیں ہم جا کے دیکھ تو لے۔ جب گئے تو وہاں پر وہ عورت کچھ چیزیں بیچ رہی تھی، چھوٹا سا جزیرہ ہے، تھوڑے سے گاؤں ہیں،
हमने कहा तुम कहने लगे हम ईसाई है, हमने नाम पूछे तो नाम मुसलमानों वाले। खुलासा कलाम ये है कि उनके उस जजीरे में जो सबसे ज़्यादा बुज़ुर्ग आदमी था, जब उसके पास गए तो उसने कहा कि हमारे जो दादा परदादा थे वो तुम्हारी तरह थे, उनकी दाढ़ियाँ, उनके अमामे, उनके नाम, उनकी बातें, और ये जो तुम प्रैक्टिस कर रहे हो नमाज वो भी ऐसे करते थे, हमें इतना पता है। यानी मुसलमान वहाँ बाद में पहुँचे, क्रिश्चियन पहले पहुँचे, उनको किश्तियाँ बना कर दी, उनको झोंपड़े बना कर दिए, उनको राशन देते हैं हेलीकॉप्टर के ज़रिए से, उन्हें राशन पहुँचाया जाता है। लाखों करोड़ों मुसलमानों को ईसाई बना दिया गया, वो मेहनत कर रहे हैं, मुसलमान सोया हुआ है। तो फरमाए इस्लाम पुराना हो जाएगा, अब उस जजीरे में इस्लाम पुराना हो गया था, उनको इस्लाम की तालीमात पता नहीं थी। किसी तरह बहरहाल मेहनत करके उस जजीरे के लोगों को मुसलमान किया गया। तो हम इल्म हासिल करें, इस इल्म का एक फ़ायदा ये है कि इल्म से अल्लाह की मारिफत आती है, अल्लाह की मारिफत के बाद इंसान सही इबादत करता है, और सही इबादत आपको जन्नत में ले जाएगी। कुरान करीम में अल्लाह ने मकसद तख्लीक को बतलाया, मा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्नात और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। मुफस्सिरीन ने लिखा ऐ लियारिफून, अपनी मारिफत के लिए पैदा किया। भाई इबादत कहते हैं अल्लाह की बंदगी को, अल्लाह की बंदगी आप तब सही करेंगे जब उसकी पहचान होगी, और उसकी पहचान आती है कुरान और हदीस के इल्म से। भाई एक बहुत बड़ा बादशाह किसी मुल्क का आपके पास आ जाए और आप उसको नहीं पहचानते, उसने तारुफ भी नहीं कराया, तो आप उसको आम आदमी की तरह ट्रीट करेंगे, बैठ जाओ हाथ मिला लेंगे। थोड़ी देर के बाद कोई आकर कहे कि अरे तुमने इसकी रिस्पेक्ट नहीं की, तुमने इसकी खातिर मदारत नहीं की, तुमने इसको सही प्रोटोकॉल नहीं दिया, तुमने इसको वार्म वेलकम नहीं किया, ये तो बहुत बड़ा बादशाह है। वो कहेगा भाई गलती हो गई, मैं इसको पहचानता नहीं था, अगर मैं पहचानता तो मैं इसको प्रोटोकॉल देता। तो जब अल्लाह की सही मारिफत ही नहीं होगी तो उस दर्जे की इबादत भी हम नहीं कर पाएंगे, उस दर्जे की बंदगी भी हमसे नहीं हो पाएगी। इसीलिए इबादत के लिए मारिफत ज़रूरी, मारिफत के लिए इल्म ज़रूरी। अल्लाह ने इबादत का तरीका भी बतलाया, युअल्लिमुकुम मा लम तकूनू तालमून, अल्लाह का जिक्र करो कमा अल्लमकुम, जैसे अल्लाह ने तुम्हें तरीका सिखलाया, तुम पहले ये तरीका नहीं जानते थे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बाब कायम किया, अल इल्मु क़ब्ल अल क़ौली वल अमल, अच्छी बात करने से पहले इल्म हासिल करो, अच्छा अमल करने से पहले उसका इल्म हासिल करो। जहन्नमियों को जब जहन्नम में डाला जाएगा तो वो क्या रीज़न पेश करेंगे, लव कुन्ना नस्मऊ औ नाक़िलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर, अगर हम दीन की बात सुन लेते समझ लेते आज हम जहन्नम में नहीं गिरते। इल्म के न होने की वजह से
بہت سے لوگ جہنم کا ایندھن بن جائیں گے۔ علم کی فضیلت، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نقل کرتے ہیں، من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر لے اسے دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں۔ بھائی لوگ کہتے ہیں تعلیم تعلیم ہوتی ہے، چاہے دین کی ہو یا دنیا کی، اچھی بات ہے، لیکن دنیاوی تعلیم دینی تعلیم کے برابر نہیں ہو سکتی، عصری تعلیم دینی تعلیم کے برابر نہیں ہو سکتی۔ کیوں؟ اسی لیے کہ یہاں یفقہ فی الدین کہا، فی الدنیا نہیں کہا، اللہ اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں تو پھر اسے دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں۔ اب دنیا کی ڈگریاں تو بہت سے لوگوں کے پاس ہیں، دین کا آتا پتہ کچھ نہیں، اور دوسری طرف ایک آدمی کو دنیا کا اتنا نہیں پتا، بعض لوگوں کو ابھی بھی واٹس اپ کا نہیں پتا، ٹچ موبائل استعمال نہیں کر سکتے، میموری کارڈ اور سم کارڈ نہیں جانتے، یو ایس بی کا انہیں پتا نہیں ہے، انٹرنیٹ چلا نہیں سکتے، کمپیوٹر کو آپریٹ نہیں کر سکتے، انگلش کے شاید دو چار لفظ بھی وہ نہیں بول پاتے، لیکن وہ تہجد گزار ہے، اس کے دل میں خشیت الہی ہے، اس کے چہرے پر سنت کا نور ہے، اس کے سر پر امامہ رسول ہیں، اس کی نمازوں میں صحابہ کی نمازوں کی جھلک ہیں، اس کی دعاؤں سے عرش کے ستون ہل جایا کرتے ہیں، اس کی نظر میں حیا کا سرما ہے، اس کی بات میں اللہ کی بڑائی کے بول ہیں، اس کے کانوں میں گانے اور میوزک کی آواز نہیں آتی، اس کے پیٹ اور جیب میں حرام کا لقمہ نہیں آتا، اس کی شرمگاہ گناہوں سے محفوظ ہے، اس کی نیند سنت کے طریقے پر، اس کا جاگنا سنت کے طریقے پر، اس کا کھانا پینا سنت کے طریقے پر، اس کا اوڑھنا بچھوڑنا سنت کے طریقے پر، اس کی بول چال سنت کے طریقے پر، اس کی صورت سیرت سنت کے طریقے پر، اس کا کردار گفتار سنت کے طریقے پر، اس کی عادات اطوار سنت کے طریقے پر، اس کی تہذیب تمدن سنت کے طریقے پر، اس کی ثقافت کلچر سنت کے طریقے پر، اس کی معاشرت معیشت سنت کے طریقے پر، اس کی شادی اور غمی سنت کے طریقے پر، اس کا کاروبار اور تجارت سنت کے طریقے پر، اس کا بچپن اور پچپن سنت کے طریقے پر، اس کی لڑکپن اور جوانی سنت کے طریقے پر، شادی سے پہلے اور بعد کی زندگی سنت کے طریقے پر، اولاد کی تربیت سنت کے طریقے پر، بیوی سے تعلق سنت کے طریقے پر، رشتہ داری کو نبھانا سنت کے طریقے پر، میراث کی تقسیم سنت کے طریقے پر۔ تو یہ آدمی اگرچہ ڈگری ہولڈر نہیں، اگرچہ تم اسے مردم شماری کے اس فارم میں ناخواندہ لکھتے ہو، ان ایجوکیٹڈ لکھتے ہو، لیکن اللہ کی نظر میں اس سے بڑا کوئی ڈگری ہولڈر نہیں۔ علم علم ہوتا ہے، قرآن اور حدیث کا علم، اسی لیے تو فرمایا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا علم والے دین کا علم اور بے علم، اگرچہ ڈگریاں زیادہ ہیں برابر ہو سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں، یہ استفہام میں انکاری ہے، یہ مولانا صاحب کا سٹیٹمنٹ نہیں، یہ ہمارا نیریٹو نہیں، یہ قرآن کا نیریٹو ہے، قرآن کہتا ہے برابر نہیں ہو سکتے، داش پدا او دا رز دے روندے او دتا بستر کو خکاری، وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات
वलन नूर वलन जिल्लू वलन हरूर वमा यस्तविल अहया वलन अमवात, बीना नबीना, अंधेरा उजाला, दिन रात, धूप छाओ, जिंदा मुर्दा, मुसलमान काफिर बराबर नहीं हो सकते। इसी तरह दीन का इल्म रखने वाला सबसे ऊंचा है। यरफ़ाउल्लाहु लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना उतुल इल्म दरजात, जो ईमान लाएगा जिसे इल्म दिया जाएगा इसके दरजात को वो उठाएगा। इसके दरजात को कौन उठाएगा? जिसके दरजात अल्लाह उठाए उसे कोई गिरा सकता है? ये दुनिया कोशिश कर ले, अमेरिका थिंक टैंक बना ले, स्ट्रेटेजिक पॉलिसीज बना ले, मदारिस के खिलाफ मनफी प्रोपेगंडा कर ले, हर आदमी स्कॉलर बनकर लोगों को मस्जिद के मिंबर और मेहराब और इमाम और खतीब से दूर रखने की सारी कोशिशें कर ले, पैसे के तरह पानी बहा दे, लेकिन जिसकी इज्जत को उसने उठाया है उसकी इज्जत को कोई गिरा इस्लाम की फितरत में खुदा ने लचक रखी है, इतना ही ये उभरेगा जितना के दबा देंगे किसी बड़े के डॉक्टर के आने पर। आप शायद उससे हाथ मिलाने की ख्वाहिश जाहिर न करें, लेकिन एक आलिम आएगा, आप सब हाथ मिलाने के लिए लाइन में खड़े हो जाओगे। ये क्या है? आपके दिल में दीन की मोहब्बत है, आपके दिल में इल्म की मोहब्बत है। आपको ये बात रसूलुल्लाह ने बताई है, अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस है। भाई गद्दी नशीन जो होता है लोग कितनी रिस्पेक्ट करते हैं, जी ये उस खानकाह का गद्दी नशीन है, उस मजार का गद्दी नशीन है, उस बुजुर्ग का खलीफा है। अरे दुनिया की सबसे बड़ी गद्दी नशीनी क्या है? फरमाए ये उलमा नबियों के वारिस है, पीर के नहीं, वली के नहीं, कुतुब के नहीं, अब्दाल के नहीं, आलिम के नहीं, मुफ्ती के नहीं, ये अंबिया के वारिस है। लम युवर्रिसु दीनारं वला दिरहमा, अंबिया ने अपनी विरासत में न दिरहम छोड़े न दीनार छोड़े। वर्रसुल इल्मा, इल्म छोड़ा है। फमन अखजहु अल्लाह, जिसने इल्म ले लिया, अखज बिहज्जिन वाफिर, उसने नबियों की मीरास ले ली। तो ये बातें रसूलुल्लाह ने फरमाई है वो आपके दिलों में है, इसीलिए आपके दिल से इल्म की मोहब्बत, इल्म वालों की मोहब्बत, मस्जिद की मोहब्बत, मदरसे की मोहब्बत, तबलीग की मोहब्बत, खानकाह की मोहब्बत, जिहाद की मोहब्बत कोई ख़त्म नहीं कर सकता। और दावा तो सब करते हैं, जी मैं नेक हूँ, मैं मुत्तकी हूँ, मैं परहेजगार हूँ, लेकिन कुरान नेक किसको कहता है? कुरान परहेजगार किसको कहता है? ज़्यादा इबादत करने वाले को, ज़्यादा नवाफिल पढ़ने वाले को, ज़्यादा नफली रोज़ा रखने वाले को, अरबों की ज़कात निकालने वाले को, 50 या 100 हज उम्रे करने वाले को, हर वक़्त तबलीग में फिरने वाले को, हर वक़्त जिहाद में तलवार चलाने वाले को, हर वक़्त अल्लाह अल्लाह की ज़रबे लगाने वाले को कुरान किसको नेक कहता है? आए कुरान से पूछो, इन्नमा यख्शल्लाहा मिन इबादिही अल उलमा, अल्लाह के बंदों में अल्लाह से डरने वाले अगर हकीकी मानों में हैं वो उलमा हैं, वो इल्म रखने वाले हैं। और फिर आका ने दुआ भी दी, हमारे एक उस्ताद ने बड़ी अजीब बात बताई,
कई अक्सर लोग कहते हैं यार ये मौलवियों की तनख्वाहें बहुत कम होती है, लेकिन फिर भी हर वक्त सफ़ेद जोड़ा पहना होता है, नए नए अमामे पहनते हैं, इत्र इनकी सबसे अच्छी होती है, खाना पीना इनका लगा रहता है, नंबर ही नहीं होता है। बाज़ों का बड़े अकाबिर तो बड़े, जो हम छोटे तालिब इल्म हैं ना, हम छोटे, बाज़ औक़ात हमारे पास भी टाइम नहीं होता किसी की दावत कबूल करने का। तो कहाँ अक्सर लोग कहते हैं यार तनख्वाहें कुछ नहीं होती है, बस हर वक्त गड़ गर्जी, तमाजू की पांचों उंगलियां घी में हैं। आज आपको मैं इसका रीज़न बताता हूँ, इसका रीज़न ये है, अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, आका ने दुआ दी इल्म वालों को, क्या दुआ दी, नज़र अल्लाह इमरा, अल्लाह तरो ताज़ा रख, सरसब्ज़ और शादाब रख, चमकता दमकता रख, हंसता मुस्कुराता रख, बिल्कुल बशाशत वाले चेहरे के साथ रख, उसको जो मेरी हदीस सुनता है, हफिज़हु याद करता है, हत्ता युबल्लिगहु गैरा, फिर औरों को पहुंचाता है। तो जिसे ताज़ा रखने की दुआ नबी ने दी, अगर और जीड़ नहीं भाई, उसकी पांचों उंगलियां घी में नहीं होगी, तो आपने भी इस दुआ का मिज़दाक बनना है। आज से तालिब इल्म बन जाए, मैं कुरान तजवीद से पढ़ूंगा, मैं हिफ्ज करूंगा, मैं तर्जुमा करूंगा, मैं 8 साल कोर्स करूंगा, मैं 4 साल कोर्स करूंगा, मैं 2 साल कोर्स करूंगा, मैं 1 साल कोर्स करूंगा, मैं वीकेंड में हफ्ते इतवार को क्लासें लूंगा, मैं तफसीर में शिरकत करूंगा। आजकल तो इतने उलमाएं और इतने आपको पैकेजेस ऑफर किए हुए कि कल को क़यामत के दिन आप ये नहीं कह पाओगे कि बस मुझे तो कोई जगह नहीं मिल रही थी। ऑनलाइन क्लासेस भी हैं, तो तरोताज़ा रखने का एक ये तरीका है। एक अहले इल्म की फजीलत ये है, अल्लाह ने कुरान में एक जगह फरमाया कि मेरी वहदानियत पर गवाह मैं खुद हूँ, शहीदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु वल मलाइका, दूसरे नंबर पर गवाह फरिश्ते हैं, व उलुल इल्मी, तीसरे नंबर पर गवाह इल्म वाले। अल्लाह ने अपनी वहदानियत पर अपने साथ 2 लोगों को गवाह बनाया, एक फरिश्तों को और दूसरा इल्म वालों को, दूसरा इल्म वालों को। फरमाया कि जब कोई मजलिस होती है, मजतमा कौमुन फी बैतिम मिन बुयूतिल्लाह, आज हम यहाँ जमाएं अल्लाह के घर में, जमा है या नहीं, और क्या कर रहे हैं, अल्लाहु अकबर कबीरा, यतलून किताब अल्लाह, कुरान की बात हो रही है, वयतदारसूनहु बैनहुम, कुरान का तस्किरा हो रहा है, नज़लत अलैहिमुस्सकीना, सकीना नाजिल हो रहा है, गशियत हुमुर रहमा, रहमत ने डांप लिया है, हफ्फत हुमुल मलाइका, फरिश्ते घेरा लगा कर बैठे हुए हैं। ये फजीलत कुरान वालों और कुरान के समझने वालों के लिए हैं। एक हदीस में आया कि तेरी दावत से, तेरे बयान से एक आदमी हिदायत पे आ गया, सुर्ख ऊंटों से बेहतर है। उस जमाने का सुर्ख ऊंट आजकल के पराठों से और दुनिया जहां की नेमतों से अफजल हैं। फरमाए जो मेरी इस मस्जिद में आया इल्म हासिल करने या इल्म सिखाने, फहुवा बिमंजिलतिल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, वो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वालों की तरह है। इल्म वालों की इताअत का हुक्म अल्लाह ने दिया, अतीउल्लाह इताअत करो अल्लाह की, वर रसूला रसूल की, व उलिल अम्र मिनकुम, और जो तुम में से इल्म वाले हैं उनकी जन्नत का रास्ता आसान होता है इल्म हासिल करने से। जो इल्म के रास्ते पर चला, मन सलक तरीकन,
इल्म हासिल करने के लिए रास्ते पर चला, सहलल्लाहु लहु तरीकन इलल जन्ना, अल्लाह जन्नत का रास्ता आसान कर देंगे। अल्लाह हम सबको अहले इल्म की सोहबत नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।